अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं एनी खान फ्रॉम चैनल एस्ट्रो मोक्षा एक दफ़ा फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आपने सुना होगा कि ट्रुथ विल सेट यू फ्री बट फर्स्ट इट विल ब्रेक योर हार्ट। तो जो सच होता है ना, वो आखिरकार आपको आज़ाद कर देता है, ठीक है, हर चीज़ से, ट्रोमा से भी आज़ाद कर देता है सच। लेकिन पहले वो आपको मर्सीलेसली आपका दिल तोड़ता है, आपको तकलीफ़ देता है। और जिन लोगों को सच जानने का या सच सुनने का उसका टेस्ट मिल जाता है ना एक बार, तो वो हर्ट होने से भी नहीं डरते, वो सच का सामना करने से नहीं डरते। सच का सामना करना आसान होता है जब हम दूसरे के बारे में सच मालूम कर रहे होते हैं, लेकिन जब अपने बारे में सच मालूम कर रहे होते हैं ना, तो वो चीज़ बहुत तकलीफ़ दे होती है। बहुत सारे लोग उसका सामना नहीं करना चाहते, उससे नज़रें फेर लेते हैं। दोस्तों, जब मैंने एस्ट्रोलॉजी की क्लासेस लेना शुरू की, तो उस वक्त मैंने नोट किया कि बहुत सारे लोग मेरे पास भी आना शुरू हो गए। उनको पता था कि ये स्टूडेंट है, तो मुझे भी कहते थे कि अच्छा आप हमारा चार्ट बनाएं, हमारा जायचा बनाएं। तो होता ये था कि सही डेट ऑफ बर्थ मालूम ही नहीं होती थी। अनजाने में और कई दफ़ा जान के भी पेरेंट्स, जो पहले की जनरेशन्स थी, उनमें ये चीज़ बहुत ज़्यादा थी कि बच्चों की, ख़ास तौर पे बेटियों की जो है वो जानबूझ के उनकी डेट ऑफ बर्थ से टेम्परिंग की जाती थी, उसको गलत लिखवाया जाता था कि वो छोटे रहें, छोटे उनकी एज लोगों को लगे कि कम है, उनको भी लगे कि कम है। तो उनका जैसे कहते हैं ना, कुंडली जो है, जो जायचा होता है, जो बर्थ चार्ट होता है, वो होता है एक हमारा सोल मैप होता है, ठीक है। हमारा इम्प्रिंट होता है डीएनए का कि हमारे पुरखों से क्या चला आ रहा है, आगे क्या चलेगा, क्या जनरेशनल ट्रॉमाज हैं, उनको कैसे ब्रेक करना है, बहुत गाइडेंस मिल जाती है। लेकिन बहुत बहुत अफसोस की बात होती है जब बर्थ टाइम जो है उसको गलत बना दिया जाता है, गलत कर दिया जाता है, उसको बदल दिया जाता है। तो ये चीज़ जो है, उसके अलावा बहुत कुछ हमारे यहाँ फैमिलीज़ में ना झूठ चलता है, झूठ ही चलता है। सच कोई सुनना नहीं चाहता, सच कोई कहना नहीं चाहता, सच कोई बर्दाश्त नहीं करना चाहता। छोटी छोटी चीज़ में, जैसे कहते हैं ना, सज्जे जाना हो तो को खब्बे जाना है, बिला वजह, मतलब उनका उस चीज़ का फ़ायदा भी नहीं होता, फिर भी सच को छुपाया जाता है। जब हम सच छुपाते हैं ना बच्चों से, उनकी ज़ात के मुतालिक, अपने मुतालिक तो छुपाते हैं, वो भी गलत होता है। लेकिन जब बच्चों से उनकी ज़ात के मुतालिक हम छुपाते हैं, तो ये बहुत बड़ा जुल्म होता है। वो एक बहुत बड़ा ब्लॉक हम डाल देते हैं बच्चे के अपने आप तक पहुंचने के बीच में, एक ब्लॉक डाल देते हैं। अपने आप तक पहुंचेंगे तो अपने रब को बेहतर तरह से जान सकेंगे, ठीक है। क्योंकि हम लोग अपनी ट्रू पर्सनालिटी को हाइड करते हैं, और उसी छुपाने में, उसी हाइड करने में हम लोग का जो शेडो सेल्फ है वो और बड़ा होता जाता है, शेडो बढ़ता जाता है, और वो चीज़ कहीं ना कहीं हमें ऑथेंटिक होने से रोकती है। ऑथेंटिक इंसान ही ना सच देख सकता है। जब हम ऑथेंटिक नहीं होते ना, हम सच देख ही नहीं सकेंगे। हमारी जो एनर्जी वाइब्रेशंस है ना, वो सच्चाई या सच बोलने वालों से मैच ही नहीं करेगी। तो जो ट्रुथ है ना, जो सच है, जैसे कहते हैं ना, सत्यम शिवम सुंदरम, तो है कि सच जानेंगे तो ही रब तक पहुंचेंगे। तो बच्चों को सच बताएं, उनको बचपन से ही सच सुनने और सहने की आदत डालें।
ان کی جو بھی ویکنیس ہے. ہر ایک کو رب نے بنایا نا, اللہ نے بنایا سب کو. جیسے کہتے ہیں نا, کوئی کالا ہے, کوئی گورا ہے, کوئی ٹال ہے, کوئی شارٹ ہے, کوئی کسی کی کیسے بہت اٹریکٹیو نئے نقش ہیں, کسی کے اتنے نہیں ہیں. تو یہ تو اللہ نے بنایا نا, اس میں ہمارا تو کوئی نہ تو کوئی کمال ہے نہ کوئی قصور ہے. اس طرح سے اگر کسی طرح کی کوئی مینٹل ویکنیس بھی ہے, سائیکولوجیکل ویکنیس بھی ہے, تو اس پہ ورک کیا جا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ہمیں دنیا میں کیسے ایڈجسٹ کرنا ہے کہ نہ ہمیں نقصان پہنچے نہ دوسرے کو نقصان پہنچے, اور ہم موسٹ اوتھینٹک سیلف کے ساتھ آگے بڑھ سکیں, ویکنیس پہ ورک کر سکیں اور اپنی اسٹرینتھ پہ ورک کر سکیں, تاکہ اس پہ ہم اسٹرینتھ پہ ورک کرنا ضروری ہے. کیونکہ ظاہر ہے ہم دنیا میں آئے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو پرپز بھی ہے نا. تو جو ہمارے اسٹرانگ پوائنٹس ہیں وہیں سے ہمارا پرپز بھی ملتا ہے لائف کا. تو کہیں نہ کہیں لوگوں سے چھپانے کے چکر میں ہم اپنے ویکنیس کے اوپر ہی نظر رکھتے ہیں, مسلسل ایک پیسمسٹک ویو آف لائف رکھتے ہیں, ویو آف سیلف رکھتے ہیں. اپنا سیلف امیج ہمارا ایک لیک والا سیلف امیج ہوتا ہے ہمارے مائنڈ میں کہ یہ کمی ہے یا یہ کم ہے. تو جب لیک سیلف امیج کے ساتھ ہم لوگ زندگی جئیں گے تو ہمیں ہمارے اندر شکر گزاری کیسے آئے گی, ہم تھینکفل کیسے ہوں گے؟ ہمیں تو ہمیشہ لیک نظر آئے گا, کمی نظر آئے گی اپنے آپ میں بھی, زندگی میں بھی, ہر چیز میں. تو وہ ایک ٹوٹل ڈفرینٹ انرجی, وائبریشنل انرجی بالکل ڈفرینٹ ہوتی ہے ایک شکر گزار کی اور ایک اس شخص کی جو لیک کے ساتھ ہر چیز کو دیکھتا ہے. پھر کہیں نہ کہیں ہم اپنی اسٹرینتھس کو کھو دیتے ہیں, کیونکہ مسلسل ہم ویکنیس کو دیکھتے ہیں, اسی پہ ورک کرتے ہیں, اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ یہ چیز اس حد تک چینج کرنے کے قابل ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کو ایکسیپٹ کرو, اسٹرینتھ پہ ورک کرو. تو جو بھی آپ, اگر اب کی جنریشنز میں نا یہ چیز ایک بہت بہتر ہے کہ تھراپسٹ کے پاس جانے لگے ہیں, مینٹل ہیلتھ کے بارے میں بات کرنے لگے ہیں, ایموشنل انٹیلیجنس کے بارے میں بات کرنے لگے ہیں, سیلف اویئرنیس کے بارے میں بات کرنے لگے ہیں. پہلے جنریشنز میں یہ نہیں تھا, اور اگر کسی بچے کو کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہوتا بھی تھا تو اس کو دبا دیا جاتا تھا, اور پھر اس بچے کے اوپر اور بہت سارے لیبل لگ جاتے تھے. ویئرڈ کا لیبل لگ جاتا تھا, اسٹبرن, باغی ہے, روڈ ہے, ایول ہے, اور بچے کا اپنا سیلف امیج شٹر ہو جاتا تھا. وہ ظاہر ہے اپنے آپ کو وہ بہت لو لیول کا سمجھنا شروع ہو جاتا تھا, اور اگر وہ کچھ اچھا کرتا بھی تھا تو وہ امپوسٹر سنڈروم کے اندر آ جاتا تھا کہ شاید میں فیک کر رہا ہوں, میں اچھا نہیں ہوں. تو وہ لائف ٹائم کے لیے بچے کی جو اسپرٹ ہے وہ کرش ہو جایا کرتی تھی. اس چیز کو ایکسیپٹ کریں. اگر آپ بھی چپ کرائیں گے, ابھی بھی فیملیز میں ہوتا ہے کہ بہت ساری فیملیز میں جن کو جھوٹ سننے کی عادت ہوتی ہے, جو سچ برداشت نہیں کر سکتے نا. جھوٹا انسان سچ نہیں برداشت کر سکے گا, بناوٹی انسان سچ نہیں برداشت کر سکے گا, اوتھینٹسٹی برداشت نہیں کر سکے گا. ایک بناوٹی شخص ہے, اس کے سامنے اوتھینٹک شخص ہوگا نا, تو بناوٹی انسان کو مسلسل الجھن ہوتی رہے گی, جیسے کہ اوتھینٹک انسان کو بھی الجھن ہوتی رہے گی اس کی کمپنی میں, کیونکہ انرجیز میچ نہیں کر رہی ہوں گی. تو ابھی بھی فیملیز میں جو نیورو ڈائیورجنٹس ہیں یا اس طرح کے کوئی بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں بچوں کو, تو اگر پیرنٹ اس کو ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں تو ایکسٹینڈڈ فیملی میں جو ریلیٹیوز ہیں وہ کہتے ہیں بھائی کسی کو نہیں بتاؤ. کیوں؟ اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے میں کیا مسئلہ ہے؟ ایسا کیا گناہ ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کرنے میں پرابلم ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ جب جنریشنل ٹروماز اسی طرح سے چل رہے ہیں نا, اوتھینٹک نہیں ہیں لوگ, تو بیچ میں اگر کوئی اوتھینٹک بندہ آ جاتا ہے تو وہ انرجیز میچ نہیں کرتی, وہ سب لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے, ایموشنل پین ملتا ہے, نارسسسٹک انجری ملتی ہے کہ یہ انسان سچ کیسے بول رہا ہے اور اب آگے سچ کو لے کے کیسے چلے گا. تو وہ چپ کرانے کی کوشش کرتے ہیں, وہ چھپانے کی کوشش کرتے ہیں, ایج چھپاتے ہیں لوگ, اپنی النیسز چھپاتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنی
جو بھی ऑथेंटिक सेल्फ है ना, चाहे आप न्यूरो टिपिकल हैं, न्यूरो डाइवर्जेंट हैं, कुछ भी हैं, उसको एक्सेप्ट करेंगे ना तो आपकी सोल की ग्रोथ होगी. जब आप उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो उस अपनी पर्सनैलिटी के उस पार्ट को आप डिसओन कर देंगे, उस पार्ट को आप जो है वो अबेंडन कर देंगे, उस पार्ट को हम नरिश नहीं करेंगे और वो ग्रो नहीं होगा और वहीं पे हम स्टंटेड ग्रोथ हो जाएंगे. ठीक है. तो दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको कहना चाहती थी कि मैं जब आपसे शेयर कर रही होती हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि आसान अल्फाज में बात करूँ और चीज़ें आपको समझ आए. तो जैसे मैं अपनी बेटी के साथ बात कर रही होती हूँ, बच्चे भी समटाइम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, पढ़ाई का बोझ होता है, इमोशनल रेगुलेशन सीख रहे होते हैं, तो समटाइम थोड़ा सा उसका लहजा रूड होता है मेरे साथ. तो मैं उससे कहती हूँ कि बेटा फलां दिन मैं आपको पढ़ा रही थी, मैंने आपको डांटा था, आपको कितना दुख हुआ था. ठीक है, मैंने थोड़ा सा ऊंचा बोला था, आपको कितना हर्ट फील हुआ था, उसी तरह मुझे भी हुआ. ये मैं एक मिसाल दे रही हूँ. ठीक है, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं ये कह रही हूँ कि बड़े का एज ए अथॉरिटी फिगर या पेरेंट या टीचर बच्चे के साथ ऊंचा बोलना डिसिप्लिन करने के लिए या पढ़ाने के लिए या फिर बच्चे का बड़े के साथ रूड होना और ऊंचा बोलना या बदतमीज़ी करना वो एक जैसी चीज़ है. दोनों एक जैसी चीज़ नहीं है. बड़े के लिए ये चीज़ कुछ ख़ास हालात में जस्टिफाई इसलिए होती है कि बच्चों को पढ़ाते हुए समटाइम इस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है. उन दोनों बातों को मैं इक्वल नहीं बना रही, उन दोनों बातों को मैं एक जैसा नहीं कह रही, लेकिन बच्चे को समझाने के लिए मैंने मिसाल दी. जैसे मैं न्यूरो डाइवर्जेंट्स को एक्सप्लेन कर रही होती हूँ तो कभी कोई उनकी किसी पर्टिकुलर हरकत को समझाने के लिए मैं कहती हूँ अच्छा OCD में जैसे बच्चे इस तरह करते हैं, उनको इनसाइड कंट्रोल नहीं होता तो वो आउटसाइड कंट्रोल गेन करते हैं, या बड़े इस तरह से करते हैं. मैं OCD और न्यूरो डाइवर्जेंस या ADHD और ऑटिज़म को एक सिर्फ में नहीं खड़ा कर रही हूँ, उनको एक नहीं कह रही, मिसाल देने की गर्ज से मैं कहती हूँ. अगर कभी मैं मिसाल दे रही होती हूँ, अगर मैं नार्सिसिज्म को समझा रही हूँ और मैं कभी मिसाल देती हूँ कि अच्छा ठीक है एक फ़लान न्यूरो टिपिकल या न्यूरो डाइवर्जेंट ऐसे करता है, उसका ये मतलब नहीं होता कि मैं नार्सिसिज्म को इससे मिला रही हूँ, उनको सेम कह रही हूँ. नहीं, कंपेयर नहीं कर रही, सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए मिसाल दे रही होती हूँ. ठीक है. तो कई दफ़ा होता है कि ज़ाहिर आसान अल्फाज में समझाने के लिए मेरी कोशिश ये होती है, मेरा जो मकसद है वो यही है कि आप लोगों को बात समझ आए. जो भी लोग मेरे अगर कभी कोई वीडियो देखेगा तो उसको मेरी बात समझ आएगी कि मैं क्या समझाना चाह रही हूँ. मैं इमोशनल लेवल पर अवेयर करने की कोशिश करती हूँ. जैसे जो लाइफ में मैंने गलतियाँ की वो रिपीट ना करें, मेरे व्यूवर्स रिपीट ना करें, जो आने वाली नस्ल है बच्चे रिपीट ना करें. जैसे मैंने सफ़र किया वो सफ़र ना करें. अब फिर मैं अपनी मिसाल देख के कह रही हूँ कि वो मेरी एक्चुअली ये थोड़ी सी हैबिट है. अक्सर मैं अपनी बेटी से बात करते हुए मैं अपने बचपन की मिसाल देती हूँ. मैं कहती हूँ अच्छा बेटा आपने ये किया, मुझसे भी ऐसे गलती हो गई थी और मैं बहुत स्ट्रेस्ड हो गई थी, लेकिन फिर मैं काम डाउन हुई और मैंने अपनी गलती को एक्सेप्ट किया, मैंने उसको ऐसे सुधारा. जब आप दूसरे को इस तरह समझाते हो ना कि अच्छा ये इस तरह से है या हमारे साथ भी ऐसा हो सकता है, तो वो उसका जो शेम लेवल होता है ना वो डाउन हो जाता है उस टाइम. या अगर आप OCD किसी को है या कोई न्यूरो डाइवर्जेंट है या कोई भी डिजीज़ है, कोई भी मसला है, तो पता नहीं डिजीज़ न्यूरो जैसे OCD है किसी को या ADHD है, ऑटिज़म है, उन लोगों को हम एलियन समझने की बजाय अगर अपने जहन में ये भी रखें कि भाई हम भी कभी नर्वस होते, एक न्यूरोटिपिकल पर्सन भी नर्वसनेस में कभी न्यूरो डाइवर्जेंट ट्रेट्स को एग्जिबिट कर सकता है, प्रैक्टिस कर सकता है. या एक न्यूरोटिपिकल पर्सन भी या एक हर तरह से आप कहो कि ये इंसान जो है वो इसको OCD नहीं है, लेकिन लाइफ में
کبھی انڈر اسٹریس آ کر وہ کچھ چیزوں کو مائکرو مینیج کرنے کے لیے کر سکتا ہے یا ریپیٹیٹیولی کچھ چیزیں کر سکتا ہے جو کہ OCD سے ریزمبل کرتی ہیں. تو جب ہم کسی کو ایلین سمجھنے کی بجائے یہ سوچیں گے کہ اچھا یہ چیز ہماری سملر ہے، تو پھر ہم اس کو انسان سمجھیں گے. ٹھیک ہے. اور اس طرح کرنے سے ہمارے اپنے اندر بھی جن چیزوں میں ورک کرنے کی ضرورت ہے، شیڈو ورک کی ضرورت ہے. شیڈو ورک کوئی بہت بڑی ایک چیز نہیں ہے. شیڈو ورک کبھی کبھی بہت چھوٹی چھوٹی ایریاز بھی ہوتے ہیں جو جن پہ ورک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو اپنے آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی، ریلیشن شپس میں آسانی ہوگی، کیونکہ جو انسان خود کو نہیں سمجھتا وہ ریلیشن شپس کو بھی نہیں سمجھتا. اپنے پارٹنر کے ساتھ ایک ہیلتھی ریلیشن کے لیے اس کو سمجھنے کے لیے پہلے ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو بھی انڈرسٹینڈ کریں. ٹھیک ہے. تو ٹھیک ہے دوستو، دھوپ بھی تیز ہو رہی ہے تو میں گھر کے اندر جاتی ہوں، اور انشاءاللہ پھر نیکسٹ کسی ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.